बजरी जो सानू फ्री मिल जाती सी ट्रैक्टर ट्रालियां ते असी लोग आसानी नाल साडे बच्चे काम करते। आप वोट देंगे, अगर उनको अपनी जान ही बचानी है कि हमें जेल न ले जाए, हमारे बच्चों को केसों में न फंसाएं, तो वो आपके लिए क्या इंसाफ करेंगे? आपको तो वो चाहिए जिनको ये डर ना हो कि हमें जेल लेंगे। क्यों? हमने कोई किया ही नहीं, कोई चोरी नहीं की है, हमने कौन से घोटाले किए हैं कि हमें कोई लेगा? उन लोगों को तो अगर आप वोट देंगे भी, उनको आपके लिए कोई फुर्सत नहीं होगी, उनको तो अपनी जान बचानी है। और आप देखते हैं दिल्ली में जो सरकार है वो तो हिसाब लेती है, वो तो लेती है हिसाब। तो क्या फिर करेंगे हम? उनकी पैरवी के लिए उनको इक़्तिदार में लाएं या अपनी पैरवी के लिए अपनी किसी जमात को लाएं जो आपके मसले हल करे? तो मैं आप सब झील ही करते रहोगे या लोगों को घर में पानी भी दे दोगे पीने के लिए? पानी हमारा, बिजली हमारी, और हम लोगों को ही ना बिजली होती है और ना हम लोगों को वो आजकल बिल आ रहे हैं, इतने मोटे मोटे बिल आ रहे हैं। तो क्या मैं आज उन लोगों को कहता हूं जो ये कहते हैं कि साहब जो पिछले 70 साल में यहाँ हुकूमत में थे उन्होंने कुछ नहीं किया, जरा आज बीजेपी हिसाब दे देना उन्होंने 2014 से क्या किया। यहाँ मैं रास्ते में जब आ रहे थे तो जुल्फकार साहब ने मुझे कहा शिवखोरी यहीं से जाते हैं। मैंने कहा जुल्फकार साहब, मैं बड़े दिनों से सुनता आ रहा हूँ कि शिवखोरी के लिए ये बहुत कुछ करना चाहते हैं, जिस तरह माता वैष्णो देवी के लिए किया। क्या इनको फुर्सत नहीं मिल रही है वो काम करने के लिए? क्या यही इसीलिए इन्होंने वोट दिए थे? जो इन स्थापनों की जगहों पे काम नहीं कर सकते, वो बाकी जगहों पे क्या काम करेंगे? आज हम सब लोगों को ये सोचना पड़ेगा, क्या फिर हम एक बार इन लोगों की बातों में आए या एक अपनी इलाकाई जमात जो दोनों खित्तों में है, जो न कभी ऑटोनॉमी की बात करती है न कभी सेल्फ रूल की बात करती है, जो बिल्कुल खुला ये कहती है कि हमारा मुकद्दर हिंदुस्तान के साथ जुड़ा है, बिल्कुल हिंदुस्तान के साथ जुड़ा है। आज जम्मू वासी का हो या कश्मीरी हो, सांझे मसले हैं, सांझे हल हैं इन चीजों के। इसलिए मेरी आप लोगों से गुजारिश है, अपनी पार्टी को साथ दे दो, अपनी पार्टी जो आपकी अपनी पार्टी है। हमारी ताकत का सरचश्मा आप हो, और अगर आप चाहोगे एक ऐसी भारी अक्सरियत से आप अपनी पार्टी को सरकार में ला सकते हो। और फिर देखो, हिसाब हमसे ले लो। हम तो ये नहीं कहते हैं कि 70 साल बाद हमसे हिसाब ले लो, हर साल हमसे हिसाब ले लो। अगर हम ये कहेंगे कि हम 1 साल में इतने स्कूल बनाएंगे, और वो स्कूल ये नहीं होगा कि हाई स्कूल 4 कमरों में होगा, हाई स्कूल होना चाहिए, जब हाई स्कूल होगा तो वो 14 कमरों में होना चाहिए, उसके 18 मास्टर होने चाहिए। अगर अस्पताल बनाएंगे तो वही ऐसे नहीं होना चाहिए जैसे ट्रैक में है कि डॉक्टर भी नहीं है और कोई चीज नहीं है। वो इंशाल्लाह 4 डॉक्टर होने चाहिए, उसमें वहाँ अमला भी होना चाहिए, वहाँ नर्स भी होनी चाहिए, वहाँ टेक्नीशियन भी होने चाहिए, हर एक फैसिलिटी होनी चाहिए। क्यों? रात के लोगों को हक नहीं है? या आप जहाँ ऊपर से आए आप लोगों को हक नहीं है? ये खाली अल्ताफ बुखारी या जम्मू शहर और श्रीनगर शहर के लोगों को हक है? ये कौन सा इंसाफ? हमने तो ये इंसाफ नहीं देखा। जिस मजहब में भी जो कोई भी यहाँ पर जिस मजहब से है उसमें लिखा हुआ है कि इंसाफ बराबरी का होता है, हर एक के लिए बराबर होता है। इंसाफ में ऊंचा और नीचा नहीं होता है। इंसाफ शहरी और गांव वाला नहीं है, इंसाफ में गुजर और बकरवाल अलग नहीं है, इंसाफ हर एक के लिए बराबर। इसी तरह सरकार जब हो, सरकार को सबके साथ इंसाफ करना चाहिए। मुझे ये मालूम नहीं हम क्या कहते हैं, हमें किस चीज पे ये बांट रहे हैं। एक बार हम लोग क्यों ना ये सोचें कि हम अपने साथ इंसाफ करें, और अपने साथ इंसाफ अगर करना है। जलसा किया गया है, क्या कहेंगे कि इतने बड़े जनसमूह के पीछे क्या कारण हो सकता है और कैसे बदलाव लाएंगे आप जम्मू कश्मीर में? आप मैं मुबारकबादी देना चाहता हूँ यहाँ के लोगों को जो यहाँ इतने दूर दूर इलाकों से आए, हाँ, हमारी इस जनसभा में शामिल होने के लिए। ये लोगों की तरफ से एक क्लियर कट मैसेज है कि वो बदलाव चाहते हैं, और मैं लोगों को वादा करता हूँ कि एक बदलाव वाली सरकार उनके सामने आएगी। अपनी पार्टी की जो सरकार होगी वो बदलाव
वाली सरकार होगी और उनके लिए वो सब चीज़ें करेगी जिनका हम आज वादा करते हैं। आपने सुना होगा हमारी तकरीरों में ये सब चीज़ें जो हम कहते हैं हम वादा बंद है वो पूरा करें। आज के समय में बेरोजगारी जो है चरम सीमा पर है, महंगाई की बात करें तो आम आदमी उसके नीचे दब चुका है। क्या कहेंगे आने वाले समय में किस तरह इसका ऊपर ये एक बड़े कदम? देखिए मैं बताऊंगा, जहाँ तक अनएम्प्लॉयमेंट का सवाल है, हम बार बार यही कहते हैं जो जितनी भी सरकारी नौकरियां हैं ये एक सिस्टम से इनको चाहिए कि इम्तिहान कंडक्ट करे और इन बच्चों को उन नौकरियों में बॉर्डर बटालियंस हैं या आपके दूसरे जितने भी एग्ज़ाम्स हैं उनमें बच्चों को नौकरियां देनी चाहिए। उसके बाद हमें ये भी देखना है कि हम कुछ ऐसे स्कीम्स लाएं जिनसे सेल्फ एम्प्लॉयमेंट लोग हासिल कर सकें, क्योंकि सबको सरकारी नौकरियां ही नहीं मिल सकती है। और जहाँ तक महंगाई का सवाल है, देखिए मैं बताऊँगा, यहाँ शायद एलजी साहब तक ये बात पहुँची नहीं है। क्यों? उनको ये पता नहीं है कि यहाँ जो राशन उन्होंने बंद कराया वो कोई सब्सिडाइज राशन नहीं था, वो लैंडेड कॉस्ट पे दिया जा रहा था, लेकिन इन बेचारों को ऊपर तक पहुँचा के मिलता था। सरकार की सहूलियत इतनी ही होती थी, पता नहीं उनको किसने कहा, उन्होंने बंद कर दिया। उनको चाहिए लोगों के लिए ये चीज़ें मुहैया फिर करें, लैंडेड कॉस्ट, कोई सब्सिडी ना दे दे। ठीक है जी, हमें पता है उनके पास पैसे नहीं होंगे, लेकिन लैंडेड कॉस्ट पे तो पहले भी दे रहे थे, आप भी दे दें। इसी तरह अगर कोऑपरेटिव मूवमेंट पूरे हिंदुस्तान में इस वक्त स्ट्रेंथन की जा रही है, रोज़ हम गृह मंत्री को सुनते हैं, क्योंकि वो कोऑपरेटिव के मिनिस्टर भी है, कि हम तेल चीनी बाकी चीज़ें कोऑपरेटिव से दे देंगे, यहाँ भी दे दें ताकि लोगों को थोड़ा सा तो सस्ता ये चीज़ें मिलें। बिल दिन ब दिन बढ़ते जा रहे हैं। आपको क्या पता है कि जम्मू कश्मीर के अंदर इतने प्रोजेक्ट होने के बावजूद भी इस जनता को अब लाए भी बाहर, प्रोजेक्ट बनाने वाले भी बाहर के, लेने वाले भी बाहर के, तभी तो हम कहते हैं अपनी पार्टी को वोट दो, 500 यूनिट तो फ्री मिलेगा। आने वाले समय में अगर आपकी सरकार बनती है तो जनता को जो जमीनों के हकूक हैं उनको मालिकाना हक देने का मालिकाना हक भी हम तो सरकार में ही नहीं आके, हम तो आज भी कहते हैं जहाँ पे भी लोगों के साथ ज़मीनों को लेकर कोई सख्ती की जा रही है, खासकर गरीबों के साथ, वो हमारी पार्टी के किसी भी इकाई से राब्ता करें और हम देखेंगे कि कहीं पे भी इस बुलडोज़र बाबा को चलने नहीं देंगे। वो फोन करके कहते थे क्या कर रहे हो, खुदकशी ना करो, बैठो घर में, क्या ज़रूरत है आप लोगों का, खुदा ने सब दिया है, घर में बैठो। लेकिन हम लोगों ने ये कहा कि इस वक्त लोगों को हमारी ज़रूरत है। अगर हम आज बात नहीं करेंगे, कल तवारीख हमें पकड़ेगी और कहेगी अल्ताफ बुखारी, ज़ुल्फ़िकार, गुलाम हसन, मंजीत, क्या आप लोग भी उन बुज़दिलों में से थे कि खाली इक़्तिदार के वक्त लोगों के पास जाएंगे? जब आज लोगों को ज़रूरत है, आज इनके लिए बात नहीं करो, खड़े हुए। आप लोगों ने हिम्मत दी, वो नाम हमने सुने, वो ताने हमने सुने, लेकिन खड़े हुए, और जब खड़े हुए तो आपकी ज़मीनें बचाई, आपकी नौकरियां बचाई। अगर गलत किया, हमें आज इस जलसे में बताओ, अल्ताफ बुखारी, ज़ुल्फ़िकार साहब, आप लोगों ने गलत किया तो ये नहीं आपको करना चाहिए। हमें आप लोग की हमारा ताकत हो, हमारी ताकत और किसी जगह से नहीं आती। मैं आपको बताऊं, हाँ, हमें कोई ये नहीं है कि कोई 70 साल से हमने कोई यहाँ हुकूमत चलाई है और उसी की बुनियाद पे हम खाली ये 2.5 साल का आपको कहते हैं, इन 2.5 साल में हमने कोशिश की, नहीं कुछ न कुछ बचाया अपने लोगों के लिए। लेकिन ये जो भाजपा वाले, इनको तो हमारे लोगों की खुशी ही नहीं पसंद है। कभी कहते हैं जी ये ज़मीन घास चराई की है, कभी कहते हैं ये जंगलात की है, कभी कहते हैं ये खड़ है, कभी कहते हैं ये तो कभी कहते हैं बुलडोज़र बाबा है, कभी कहते हैं कोई और है। क्या भाई, ज़मीनें हमारी, लोग हमारे रहते, आप कौन होते हो? बाहर से आए हुए लोग, तो चंद लोग यहाँ आज इक़्तिदार कर रहे हैं, वो हमारे लोगों को कहेंगे कि ये ज़मीनें आपके नहीं हैं। मैं उनको आज यहाँ से कहना चाहता हूँ, रोज जो धमकियां देते हो कि कल से फिर डिमोलिशन करेगा, किसका डिमोलिशन करोगे? जरा हाथ लगा कर देखो ना, किसी गरीब के घर पे हाथ लगा कर देखो, हम देखेंगे क्या करोगे। जब आपने पहले किया फिर मुंह की खानी पड़े ना। हमने तो तब भी कहा था कि किसी गरीब के साथ ना छेड़ो। हम आज भी आप लोगों को वादा करते हैं कि जहां आपके साथ कोई छेड़ेगा, हम वहां खड़े होंगे, आपकी पार्टी, अपनी पार्टी वहां खड़ी होगी। जरा इन लोगों की तरफ भी देखिए, इनको तो ना बसें मिली हैं और ना गाड़ियां मिली हैं। इनके मवेशी भी तो वही मवेशी, मैं प्रेस वाले भाइयों से बताता कि आप फोटो उठाते हैं 4 ट्रकों का 40 कैसे हो जाती हैं। वो खैर वो भी एक दिन आएगा जिस दिन हिसाब उन चीजों का भी ले लेंगे लोगों से।
ایسا نہیں ہے کہ کسی چیز کو چھوڑیں گے. ایک وعدہ آپ سے, یہ جتنا کچھ ہو رہا ہے یہ سب نہیں چلنے دیں گے. دربار موو جس دن آپ کی اپنی پارٹی کی سرکار آئی 24 گھنٹے میں دربار موو واپس ہوگا. اسی طرح آپ کی ریت بازری اور سب باہر سے یہ بڑے بڑے ٹھیکیدار آئے ہوئے ہیں جو ہمیں لوٹ رہے ہیں, آپ کو بتاؤں گا اور ان کو آج چیتاونی دے رہا ہوں کہ ان کو 24 گھنٹوں میں لکھن پور سے پار جانا ہوگا. جموں کشمیر کی معدنیات جموں کشمیر کے لوگوں کے لیے ہیں, ان پہ حق خالی ہمارے لوگوں کا ہے. باقی اور بھی بتاتا ہوں, یہ ایڈمنسٹریشن سے جو آج کل بہت کچھ نعرہ بازی میں لگی ہوئی ہے, روز نعرہ بازی لگ رہے ہیں, ہر چیز ہم دیکھ رہے ہیں. یہ کوشش نہ کریے لوگوں کو زمینوں پہ تنگ نہ کریے, لوگوں کی زمینوں پہ ہاتھ نہ لگائیے, کیونکہ وہ ہاتھ نہیں رہیں گے جو لوگوں کی زمینوں کے ساتھ لگیں گے. ان لوگوں نے ان بنجر زمینوں کو آباد کیا ہے. اس وقت کہاں تھے آپ لوگ؟ اس وقت کیا یہ سرکاری زمینیں نہیں تھی؟ اور اگر کہتے ہو کہ سرکار لوگوں کی ہے تو یہ زمینیں کن کی ہے؟ یہ جموں کشمیر کے واسی ہیں اور یہ جموں کشمیر کی زمینیں ہیں, ان پہ حق ایمن دیکھتے ہیں. کون آپ کے ساتھ چھیڑتا ہے؟ جہاں پہ کوئی آپ کے پاس آتا ہے ٹیلی فون اٹھائیے, ہم خالی ایک ٹیلی فون دور ہیں, کیونکہ یہ اس ملک کے ہوم منسٹر کا وعدہ ہے کہ 2 مرلے 3 مرلے غریب اس کے ساتھ چھیڑا نہیں جائے گا. بخاری صاحب, جناب نتاب بخاری صاحب, ذوالفقار صاحب, اپنی پارٹی. کہ کل جس وقت الیکشن ہوں گے, جو بھی الیکشن ہوگا, اس وقت اپنی پارٹی کو کامیاب کریے. بیٹ ہمارا چناؤ نشان ہے, اس پہ مہر ڈالیے. آپ کے ووٹ سے ہم بن جائیں گے. اور ایک بار یہ یاد رکھ لینا, الطاف بخاری اور اپنی پارٹی آپ کو شرمندہ نہیں کریں گے, یہ میرا وعدہ ہے. یہ اس جگہ پہ میں وعدہ کرتا ہوں, اور یہاں کی نوکریاں آپ کی ہوں گی. ایک اور وعدہ, آپ کی نوکریاں کہیں آپ نہیں سنیں گے کہ کسی نے بیچ نہیں کھائیں گے. اور میں آج سچ آپ کو یہ چیز کہوں گا, جو ہمارے ورکر ہیں ان کو بھی نوکریاں, ان کے بچوں کو بھی نوکریاں ملیں. کیوں نہیں ملے گی؟ ان کا حق نہیں, لیکن چوری چھپے سے نہیں. لوگوں کا حق کاٹ کے نہیں. ایسا سسٹم بنائیں گے کہ لوگوں جو ان کا حق ہے وہ نوکریاں ملے, اور ورکروں کو بھی ان کا حق ملے. کیوں یہاں کوئی سیاست میں تنخواہ تو نہیں ہوتی ہے نا, ورکر کی کوئی تنخواہ نہیں ہوتی ہے. اس بیچارے کو یہی ہوتا ہے, اگر اس کے گھر میں دودھ نہیں ہے وہ ہمسایہ سے دودھ لاتا ہے, خود خالی چائے پیے گا, لیکن جب لوگ آتے ہیں ان کو پلاتا ہے, کیونکہ اس کو خدمت خلق کا شوق ہوتا ہے. اللہ تعالیٰ یہ شوق ہم سب اپنی پارٹی کو یہاں کامیاب کریں گے. یہ وعدہ ہے نا, یہ وعدہ ہے. شکریہ, والسلام. یہاں کے لوگ نوکریوں کا تحفظ چاہتے ہیں. اپنی آپ پارٹی بتاتی ہے کہ ہم یاد کیجیے, کشمیر کے لوگ کبھی بھی بی جے پی سے ظالموں نے, لیکن پھر بھی ان کو صحیح دشا بچوں کا حق واپس بڑے سے کہ اپنی گجر بھائیوں بدل رہے ہیں. وہ میں آپ کو بتانا چاہوں گا, بات چل رہے ہیں اس بارش میں لوگوں کے جیبوں پہ ڈاکہ ڈالتی, ہمارے بچوں کو ترقی اور خوشحالی کی طرف لے جاتا ہے. وہی پروگرام اپنی پارٹی کا ہے, اپنی پارٹی چلا. ارے بھی ملتی تھی, آپ نے ہمارے غریب لوگوں کو راشن نہیں دینے کا پروگرام بنایا ہے. اپنی پارٹی لوگوں کو راشن ہر جگہ پہنچائے گی, کوئی راشن کے لیے پریشان نہیں ہونا چاہیے. اور اپنی پارٹی یہ آپ کو یقین اس بات کا دلانا چاہتی ہے کہ اپنی پارٹی غریبی سے نجات دلائے گی, مفلسی سے نجات دلائے گی, روزگار کے راستے کھولے گی. ایک جو کمٹمنٹ ہے ہمارا, جو ایک ڈٹرمنٹ کہ میں نے الطاف صاحب کے ساتھ مل کے یہ پارٹی جوائن کی, اور یہ پارٹی جوائن کر, میری گزارش ہے بیٹھے ہیں, ابھی نماز کو کافی ٹائم ہے. ابھی آپ نے الطاف صاحب کی تقریر سننی ہے, ساتھیوں سے میں گزارش کروں گا کہ بیٹھے, بہت ٹائم ہے ابھی.
ہم نے یہ پارٹی بنائی ایک مقصد کے لیے بنائی کہ ہم آپ کی بات جو ہے وہ سرکار کے ایوانوں تک پہنچائیں. جو لوگوں نے 5 اگست 2019 کے مسائل کا حل تو ہمیں دلی سے ہی ملنا ہے. مسائل کا حل ہمیں پاکستان یا چائنا سے نہیں لینا, ہمیں ان سے بات کرنی ہے. اور بات کرنے کے لیے ہمارے پاس الطاف بخاری سے بہتر کوئی آدمی نہیں تھا. جو لوگ آج بڑی بڑی باتیں کرتے ہیں, میں یہ کہنا چاہوں گا کہ ان لوگوں نے اس ریاست کی تباہی کی ہے, ان لوگوں نے ہمیشہ ادھورے کام کیے ہیں. آپ کے بیچ میں کانگریس کے لوگ آئیں گے, میں ان سے پوچھنا چاہوں گا کہ 70 سال تک آپ نے 370 کو ایک عارضی پروویژن کیوں رکھا؟ آپ نے اس کو 70 سال میں پرماننٹ کیوں نہیں کیا؟ آپ نے 70 سال تو حکومت کرنے کو آپ کو ملے, آپ نے 70 سال میں 35A کو ہندوستان کے قانون کا پرماننٹ حصہ کیوں نہیں بنایا؟ آپ لوگ صرف ووٹوں کی دلالی کرتے رہے. آپ نے ہمیشہ پیچھے سے وار کیا ہے لوگوں کو. آج جب اقتدار ان کے ہاتھ سے نکل گیا, اب ہاتھ ملتے پھرتے ہیں کبھی ادھر اور کبھی ادھر. میں یہی بات کہنا چاہوں گا کہ جہاں تک ہمارا یہ تعلق ہے اس کا ریاست کا, ہماری ریاست کی مشکلات کا سامنا ہے, ہمیں مل کے سیدھے تو جہد کرنی ہے. ہمیں الطاف بخاری کے ہاتھ مضبوط کرنے ہیں تاکہ ہم اپنے مسائل کو حل کر سکیں, ہم اپنے مسائل کو ڈھونڈ سکیں. بخاری صاحب ہمارے دل لوگوں کے بہت دکھی ہیں 370 ٹوٹنے کے بعد. ہمارے لوگوں نے ریاستیں بنتی دیکھی ہیں, ریاستیں ٹوٹتی نہیں دیکھی. لیکن یہاں یہ اپنے آپ میں ایک تاریخ ہے کہ جموں کشمیر کو جو برٹش انڈیا میں سب سے بڑی اسٹیٹ ہوتی تھی, آج اس کو ٹوٹو میں بانٹ کے رکھ دیا. میں زیادہ دیر آپ کی اور آپ کے لیڈر کے درمیان حائل نہیں ہونا چاہتا, لیکن میں آپ کو یہ بات جو اوپر جی نے یہاں آرگنائز کیا ہے, اور ہندو فلسفی میں یہ ہے کہ جو کام ہندو فلسفی دے وچ ایک گل آتی ہے کہ جہاں کام بارش دے وچ ہوتا ہے, اس کا مطلب یہ ہے کہ قدرت جہی ہے وہ بہت خوش ہے, بہت مہربان. اندر دیوتا بھی اج پرسن ہے. یہ جہی بارش اس ویلے پی رہی ہے یہ شبھ سنکیت نے میں سمجھنا اوپر جی واسطے, اور تسی لوگ مبارک کے حقدار ہو کہ خراب موسم کے باوجود بھی تسی سارے لوگ اتنے بیٹھے ہوئے ہو, اور بہت سارے ساتھی آنے والے نے. میں ساتھیوں زیادہ لمبی چوڑی گل نہیں کرنی, لیکن پارٹی دی پالیسیز کے بارے ذوالفقار صاحب, میر صاحب اور الطاف صاحب دسن گے. لیکن میں ایک دو گلاں تمہیں سنانیاں نے کہ اگر ساری پارٹی حکومت دے وچ آئی, اگر تسی لوگوں نے جموں کشمیر اپنی پارٹی تے وشواس رکھیا اور ساری حکومت بنی, ساری پارٹی دے پریزیڈنٹ نے یہ فیصلہ کیتا ہے کہ جے ساری حکومت آئے گی, اسی جموں کشمیر دے ہر ناگرک نو, ہر گھر نو, چاہے وہ امیر ہے چاہے وہ غریب ہے, انہوں ہر مہینے 500 یونٹ بجلی فری دیتی جائے گی. ہر گھر نو 500 یونٹ بجلی فری دیتی جائے گی, چاہے وہ امیر ہے چاہے وہ غریب ہے. اس دے نال ہی جڑی بچیاں دی شادی تے اج تک 50,000 روپیہ ملتا ہے. الطاف بخاری صاحب دا اور جموں کشمیر اپنی پارٹی دا وعدہ ہے, اگر سانو لوگ موقع دیں گے تے اسی 50,000 تو بڑھا کے اس غریب بچی دی شادی واسطے 1 لاکھ روپیہ دیں گے, وہ بھی 1 مہینے دے اندر اندر. اسی طریقے دے نال جڑی اولڈ ایج پینشن, وڈو پینشن, ہینڈی کیپ پینشن, اناتھ بچیاں نو جو آج 1,000 روپیہ ملتا ہے, جموں کشمیر اپنی پارٹی کا وعدہ ہے اگر تسی ساڈے تے وشواس کرو گے اسی 1,000 تو بڑھا کے یہ 5,000 ہر اس غریب نو جڑی پینشن ملے گی. یہ جموں کشمیر اپنی پارٹی کا وعدہ ہے. ہم کیا جس طریقے سے آپ آئے, جس تعداد میں آپ آئے, یہ درشاتا ہے کہ یہاں کے لوگ تبدیلی چاہتے ہیں, یہاں کے لوگ اپنی عزت کا تحفظ چاہتے ہیں, یہاں کے لوگ
اپنی ترقی چاہتے ہیں، یہاں کے لوگ اپنی خوشحالی چاہتے ہیں، یہاں کے لوگ اپنی زمینوں کا تحفظ چاہتے ہیں، یہاں کے لوگ اپنی نوکریوں کا تحفظ چاہتے ہیں۔ میں آپ کو بتانا چاہوں گا، کوئی کیا کہے کیا نہ کہے، اپنی آپ پارٹی بتاتی ہے کہ ہم ہر سطح پہ اپنے لوگوں کے ساتھ ہیں، ہمیشہ اپنی پارٹی کو اپنے لوگوں کے ساتھ پاؤ گے، ان کے جذبات کے ساتھ پاؤ گے، ان کے مسائل حل کرنے کے ساتھ۔ اپنی پارٹی کا وجود کیوں ہوا، کب ہوا، ضرورت کیا تھی، میں بتانا چاہوں گا۔ یاد کیجئے جو ظلم بی جے پی نے جموں کشمیر کے لوگوں کے ساتھ کیا، 370 ہٹا کر جموں کشمیر کے لوگ کبھی بھی بی جے پی سے خوش نہیں ہو سکتے۔ انہوں نے ہمیں وہ زخم دیا ہے جس کو کبھی پورا نہیں کیا جا سکتا ہے، لیکن ہمارا ماننا ہے، اپنی پارٹی کا ماننا ہے، مقام تھا ہمارا یہ 370 جلا دیا ظالموں نے، لیکن پھر بھی نیا مکان بنانا پڑتا ہے، کچھ نہ کچھ کرنا پڑتا ہے۔ الطاف صاحب اور اس کی جماعت ہے، وہ ان لوگوں میں نہیں بس جو روتے روتے بیٹھے ہیں، جو صرف رونا روئے۔ ہم ایکٹیو طریقے سے اپنے لوگوں کو صحیح دشا دکھا کر ان کے مسائل کو ان کا حل تلاش کرنے کے لیے اگر ہمارے پاس کوئی راستہ ہے تو ہمیں ہم خیال لوگوں کو مل کے ایک ایسی جماعت کھڑی کرنی پڑے گی جو مرکزی سرکار سے بات کرے۔ ہم پہ بہت ساری انگلیاں لوگ اٹھاتے ہیں، لیکن میں ایک بات کہنا چاہوں گا کہ مسائل کا حل تو ہمیں دلی سے ہی ملنا ہے، مسائل کا حل ہمیں پاکستان یا چائنا سے نہیں لینا، ہمیں ان سے بات کرنی ہے، اور بات کرنے کے لیے ہمارے پاس الطاف بخاری سے بہتر کوئی آدمی نہیں تھا۔ جو لوگ آج بڑی بڑی باتیں کرتے ہیں، میں یہ کہنا چاہوں گا کہ ان لوگوں نے اس ریاست کی تباہی کی ہے، ان لوگوں نے ہمیشہ ادھورے کام کیے ہیں۔ آپ کے بیچ میں کانگریس کے لوگ آئیں گے، میں ان سے پوچھنا چاہوں گا کہ 70 سال تک آپ نے 370 کو ایک عارضی پروویژن کیوں رکھا؟ آپ نے اس کو 70 سال میں پرماننٹ کیوں نہیں کیا؟ آپ نے 70 سال تو حکومت کرنے کو آپ کو ملے، آپ نے 70 سال میں 35A کو ہندوستان کے قانون کا پرماننٹ حصہ کیوں نہیں بنایا؟ آپ لوگ صرف ووٹوں کی دلالی کرتے رہے، آپ نے ہمیشہ پیچھے سے وار کیا ہے لوگوں کو۔ آج جب اقتدار ان کے ہاتھ سے نکل گیا، اب ہاتھ ملتے پھرتے ہیں کبھی ادھر اور کبھی ادھر۔ میں یہی بات کہنا چاہوں گا کہ جہاں تک ہمارا یہ تعلق ہے اس کا ریاست کا، ہماری ریاست کی مشکلات کا سامنا ہے، ہمیں مل کے اس کی جدوجہد کرنی ہے، ہمیں الطاف بخاری کے ہاتھ مضبوط کرنے ہیں تاکہ ہم اپنے مسائل کو حل کر سکیں، ہم اپنے مسائل کو ڈھونڈ سکیں۔ بخاری صاحب ہمارے دل لوگوں کے بہت دکھی ہیں 370 ٹوٹنے کے بعد۔ ہمارے لوگوں نے ریاستیں بنتی دیکھی ہیں، ریاستیں ٹوٹتی نہیں دیکھی، لیکن یہاں یہ اپنے آپ میں ایک تاریخ ہے کہ جموں کشمیر کو جو برٹش انڈیا میں سب سے بڑی اسٹیٹ ہوتی تھی، آج اس کو ٹوٹو میں بانٹ کے رکھ دیا۔ میں زیادہ دیر آپ کے اور آپ کے لیڈر کے درمیان حائل نہیں ہونا چاہتا، لیکن میں آپ کو یہ بات کہنا چاہوں گا کہ یہ لوگ جہاں ایک اپنی جدوجہد کر رہے ہیں، اپنے حقوق کی جدوجہد کر رہے ہیں، اپنی پہچان کی جدوجہد کر رہے ہیں، اپنی آئیڈینٹی کی تلاش کر رہے ہیں، ریاست کی بحالی کی بات کر رہے ہیں، وہاں یہاں کے ریاست کے لوگوں کو ہر روز جو ہے مسائل کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ یہاں بہت سارے لوگ نارلا، کوچروال، اودن، بنگلار، کھوڑبنی، اس علاقہ سے لوگ بہت یہاں آئے ہیں۔
मुझे जाने का मौका मिलता रहता है। ये इलाका मेरे साथ नया है, लेकिन मैं जब इस इलाके में पहली बार गया तो मैंने वहां उस इलाके में देखा सड़कों की बुरी हालत है। आज भी सुबह से लोग वहां से जम्मू कश्मीर में आप मैं मुबारकबादी देना चाहता हूँ यहाँ के लोगों को जो यहाँ इतने दूर दूर इलाकों से आए, हाँ, हमारी इस जनसभा में शामिल होने के लिए। ये लोगों की तरफ से एक क्लियर कट मैसेज है कि वो बदलाव चाहते हैं, और मैं लोगों को वादा करता हूँ कि एक बदलाव वाली सरकार उनके सामने आएगी। अपनी पार्टी की जो सरकार होगी वो बदलाव वाली सरकार होगी, और उनके लिए वो सब चीज़ें करेगी जिनका हम आज वादा करते हैं। आपने सुना होगा हमारी तकरीरों में ये सब चीज़ें जो हम कहते हैं, हम वादा बंद है वो पूरा करेंगे। आज के समय में जहाँ तक अनएम्प्लॉयमेंट का सवाल है, हम बार बार यही कहते हैं, जो जितनी भी सरकारी नौकरियां हैं, ये एक सिस्टम से इनको चाहिए कि इम्तिहान कंडक्ट करे और इन बच्चों को उन नौकरियों में, बॉर्डर बटालियंस हैं या आपके दूसरे जितने भी एग्ज़ाम्स हैं, उनमें बच्चों को नौकरियां देनी चाहिए। उसके बाद हमें ये भी देखना है कि हम कुछ ऐसे स्कीम्स लाएं जिनसे सेल्फ एम्प्लॉयमेंट लोग हासिल कर सकें, क्योंकि सबको सरकारी नौकरियां ही नहीं दी जा सकती है। और जहाँ तक महंगाई का सवाल है, देखिए मैं बताऊँगा, यहाँ शायद एलजी साहब तक ये बात पहुँची नहीं है। क्यों? उनको ये पता नहीं है कि यहाँ जो राशन उन्होंने बंद कराया वो कोई सब्सिडाइज राशन नहीं था, वो लैंडेड कॉस्ट पे दिया जा रहा था, लेकिन इन बेचारों को ऊपर तक पहुँचा के मिलता था। सरकार की सहूलियत इतनी ही होती थी, पता नहीं उनको किसने कहा, उन्होंने बंद कर दिया। उनको चाहिए लोगों के लिए ये चीज़ें मुहैया फिर करे, लैंडेड कॉस्ट, कोई सब्सिडी ना दे दे। ठीक है जी, हमें पता है उनके पास पैसे नहीं होंगे, लेकिन लैंडेड कॉस्ट पे तो पहले भी दे रहे थे, आप भी दे दे। इसी तरह अगर कोऑपरेटिव मूवमेंट पूरे हिंदुस्तान में इस वक्त स्ट्रेंथन की जा रही है, रोज़ हम गृह मंत्री को सुनते हैं, क्योंकि वो कोऑपरेटिव के मिनिस्टर भी है, कि हम तेल, चीनी, बाकी चीज़ें कोऑपरेटिव से दे देंगे, यहाँ भी दे दें, ताकि लोगों को थोड़ा सा तो सस्ता ये चीज़ें मिलें। बिजली के बिल दिन ब दिन बढ़ते जा रहे हैं, आखिर क्या वजह है कि जम्मू कश्मीर के अंदर इतने प्रोजेक्ट होने के बावजूद भी इस जनता को अब लाए भी बाहर प्रोजेक्ट, बनाने वाले भी बाहर के, लेने वाले भी बाहर के, तभी तो हम कहते हैं अपनी पार्टी को वोट दो, 500 यूनिट तो फ्री मिलेगा। सरकार में ही नहीं आके हम तो आज भी कहते हैं, जहाँ पे भी लोगों के साथ ज़मीनों को लेकर कई सख्ती की जा रही है, खासकर गरीबों के साथ, वो हमारी पार्टी के किसी भी इकाई से राब्ता करें, और हम देखेंगे कि कहीं पे भी इस बुलडोज़र बाबा को चलने नहीं देंगे। कुछ कहती है, कहने वो सुहाने सपने हैं उनके। थैंक यू। जलसा किया गया है, क्या कहेंगे कि इतने बड़े जनसमूह के पीछे क्या कारण हो सकता है, और कैसे बदलाव लाएंगे आप जम्मू कश्मीर में? आप मैं मुबारकबादी देना चाहता हूँ यहाँ के लोगों को, जो यहाँ इतने दूर दूर इलाकों से आए, हाँ, हमारी इस जनसभा में शामिल होने के लिए। ये लोगों की तरफ से एक क्लियर कट मैसेज है कि वो बदलाव चाहते हैं, और मैं लोगों को वादा करता हूँ कि एक बदलाव वाली सरकार उनके सामने आएगी। अपनी पार्टी की जो सरकार होगी वो बदलाव वाली सरकार होगी, और उनके लिए वो सब चीज़ें करेगी जिनका हम आज वादा करते हैं। आपने सुना होगा हमारी तकरीरों में ये सब चीज़ें जो हम कहते हैं, हम वादा बंद है वो पूरा करेंगे। आज के समय में बेरोजगारी जो है चरम सीमा पर है, महंगाई की बात करें तो आम आदमी उसके नीचे दब चुका है। क्या कहेंगे आने वाले समय में किस तरह इसका ऊपर ये एक बड़े कदम? देखिए मैं बताऊंगा, जहाँ तक अनएम्प्लॉयमेंट का सवाल है, हम बार बार यही कहते हैं, जो जितनी भी सरकारी नौकरियां हैं, ये एक सिस्टम से इनको चाहिए कि इम्तिहान कंडक्ट करे, और इन बच्चों को उन नौकरियों में, बॉर्डर बटालियंस हैं या आपके दूसरे जितने भी एग्ज़ाम्स हैं, उनमें बच्चों को नौकरियां देनी चाहिए। उसके बाद हमें ये भी देखना है कि हम कुछ ऐसे स्कीम्स लाएं जिनसे सेल्फ एम्प्लॉयमेंट लोग हासिल कर सकें, क्योंकि सबको सरकारी नौकरियां ही नहीं दी जा सकती है। और जहाँ तक महंगाई का सवाल है, देखिए मैं बताऊँगा, यहाँ शायद एलजी साहब तक ये बात पहुँची नहीं है। क्यों? उनको ये पता नहीं है कि यहाँ जो राशन उन्होंने बंद कराया वो कोई सब्सिडाइज राशन नहीं था, वो लैंडेड कॉस्ट पे दिया जा रहा था, लेकिन इन बेचारों को ऊपर तक पहुँचा के मिलता था। सरकार की सहूलियत इतनी ही होती थी,
पता नहीं उनको किसने कहा, उन्होंने बांध कर दिया। उनको चाहिए लोगों के लिए ये चीज़ें मुहैया फिर करें, लैंडेड कॉस्ट, कोई सब्सिडी ना दे दे। ठीक है जी, हमें पता है उनके पास पैसे नहीं होंगे, लेकिन लैंडेड कॉस्ट पे तो पहले भी दे रहे थे, आप भी दे दे। इसी तरह अगर कोऑपरेटिव मूवमेंट पूरे हिंदुस्तान में इस वक्त स्ट्रेंथन की जा रही है, रोज़ हम गृह मंत्री को सुनते हैं, क्योंकि वो कोऑपरेटिव के मिनिस्टर भी है, कि हम तेल, चीनी, बाकी चीज़ें कोऑपरेटिव से दे देंगे, यहाँ भी दे दें, ताकि लोगों को थोड़ा सा तो सस्ता ये चीज़ें मिलें। बिजली के बिल दिन ब दिन बढ़ते जा रहे हैं। आपको क्या पता है कि जम्मू कश्मीर के अंदर इतने प्रोजेक्ट होने के बावजूद भी इस जनता को महंगी अब लाए भी बाहर, प्रोजेक्ट बनाने वाले भी बाहर के, लेने वाले भी बाहर के, तभी तो हम कहते हैं अपनी पार्टी को वोट दो, 500 यूनिट तो फ्री मिलेगा। तो आने वाले समय में अगर आपकी सरकार बनती है तो जनता को जो जमीनों के हकूक हैं उनको मालिकाना हक देने का आप मालिकाना हक भी हम तो सरकार में ही नहीं आके, हम तो आज भी कहते हैं जहाँ पे भी लोगों के साथ ज़मीनों को लेके कोई सख्ती की जा रही है, खासकर गरीबों के साथ, वो हमारी पार्टी के किसी भी इकाई से राब्ता करें और हम देखेंगे कि कहीं पे भी इस बुलडोज़र बाबा को चलने नहीं देंगे।